याद होगा आपको, उन्होंने कहा जी आपने एटम बम नहीं बनाना। भुट्टो साहब ने यूएन में खड़े होकर कहा था कि हम घास खा लेंगे मगर 1000 साल जंग लड़। किसी लाडल को तोड़ना किया जाए, सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि गरीब के बच्चे से आप ब्लेड पकड़ा जाए तो उसको 10 साल जमानत हो, और अमीर के बच्चे से कलशन को और ग्रेनेड पकड़ा जाए तो आधे घंटे में उसकी जमानत हो जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र हुसैन महबूब और आप देख रहे हैं चैलेंज टाइम टीवी। नाज़रीन, किसी भी मुल्क की मुआशी सूरत हाल उसकी असल ताकत का सरचश्मा होती है। मुल्क किस तरह परवान चढ़ते हैं और मुल्कों की इकॉनमी किस तरह फ़रोग पाती है, इस सिलसिले में आज तरतीब दिया गया हमारे इस प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और बहुत ही जियाले एडवाइजर्स टू प्राइम मिनिस्टर बेनज़ीर भुट्टो, मियां मोहम्मद अयूब। मियां मोहम्मद अयूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आइए आपसे मिलवाते हैं और जानते हैं कि इस वक्त मुल्क की मुआशी सूरत हाल क्या है, सियासी सूरत हाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम जनाब मियां साहब। वालेकुम अस्सलाम शाह जी, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। जी मियां साहब, क़याम पाकिस्तान से लेकर पाकिस्तान अब तक मुख्तलिफ सियासी बुरहानों में और मुआशी बुरहानों में घिरा रहा है। दुनिया की जो इकॉनमी है वो ही उस मुल्क का इंट्रोडक्शन होती है। इस पूरे सफ़र को आप किस नज़र से देखते हैं? हमारे बाद आज़ाद होने वाले ममालिक जिनको कोई पूछता नहीं था, वो आज दुनिया की सुपर पावर बन चुके हैं और उनकी इकॉनमी दुनिया की बेहतरीन इकॉनमियों में शुमार होती है, लेकिन हम आज भी कर्ज़ों पर चलने वाला मुल्क हैं। इसके असबाब क्या हैं? ज़रा इस पर रोशनी डालिए। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने बड़ा ज़बरदस्त सवाल किया है। जो बड़े से बड़ा साफ़ी करने से डरता है और बड़े से बड़ा पॉलिटिकल लीडर इसका जवाब देने से डरता है, मगर मैं कोशिश करूंगा कि आपके सवाल का मुनासिब जवाब दे दूं। एज ए पॉलिटिकल लीडर मैंने अपना सफ़र पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से शुरू किया। स्टूडेंट लीडर रहा, यूथ का प्रेसिडेंट रहा, यूथ का एडवाइज़र रहा, फिर प्राइम मिनिस्टर का एडवाइज़र बना। पार्टी में पंजाब में इस वक्त सीनियर नायब सदर हूँ मैं। मगर ये जो सवाल के आपके 3-4 हिस्से हैं, जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, अल्लाह के फजल व करम से तमाम नेमतों सलाहियतों से मालो माल था। सारे मौसम यहाँ पे थे, दरिया थे, समुंदर थे, रेगिस्तान थे, जंगलात थे, फलों के बाग थे। फिर आने वाले जो क़यादतें हैं, मैं समझता हूँ उन्होंने मुल्क के साथ, अवाम के साथ इंसाफ नहीं किया। पॉलिटिकल इस्तेहकाम पाकिस्तान में नहीं आएगा, मईशत ठीक नहीं हो सकती, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। गो के जनरल अयूब खान का दौर सुनहरी दौर लोग कहते हैं, संतों ने बहुत ज़्यादा तरक्की की उसमें, मगर उसके बाद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर आया और एक अनपढ़ जहल जो अपना नाम नहीं लिख सकता था, भुट्टो साहब ने उसे शऊर दिया, पाकिस्तान को एटमी टेक्नोलॉजी दी। अगर भुट्टो साहब उस वक़्त पाकिस्तान के गरीबों की बात ना करते, पाकिस्तान के लिए एटम बम ना लाते, तो अल्लाह ना करे आज पाकिस्तान का हाल फ़लस्तीन और कश्मीर और गज़ा जैसा होता। किसी मुल्क की बुनियाद उसके 4 अहम स्तून होते हैं, जिसमें मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी और शहीद भुट्टो का बड़ा किरदार है। इस मुल्क को आइन दिया, एटमी टेक्नोलॉजी दी, हमें शनाख्ती कार्ड दिया, अपनी शनाख्त दी, ID कार्ड दिया, पासपोर्ट दिया, और इतने अवाम के लिए काम किए कि दुनिया शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से खौफ हो गई। और उन्होंने एक साजिश के तहत भुट्टो साहब को फांसी पे लटकवा दिया, हमारी यहाँ की अदलिया के साथ मिलकर। बेनज़ीर भुट्टो ने उनका सफ़र जारी रखने की कोशिश की, बेनज़ीर भुट्टो का लाइव कत्ल करवा दिया उन्होंने। फिर बेनज़ीर भुट्टो के 2 भाइयों का मर्डर करवा दिया उन्होंने। फिर आज बेनज़ीर शहीद के शोहर आसिफ अली ज़रदारी को 14 साल जेल में रखा गया। तो आप बात करते हैं दूसरे मुल्कों से कि जो अब तरक्की कर चुके हैं, सुपर पावर बन चुके हैं, तो पाकिस्तान को जमहूरियत को चलने का मौका ही नहीं मिला। पाकिस्तान सियासतदानों ने बनाया था, जनरलों या जजों ने नहीं बनाया था, मगर बदकिस्मती से सियासतदानों पे सारा इल्ज़ाम दे दिया जाता है। ऐसा नहीं है।
اگر سیاستدانوں کو موقع پورا کرنا دیا جائے، جمہوریت کا پودا 5 سال چلے اور 4-5 حکومتیں مسلسل آئیں تو پاکستان بھی سپر پاور بن سکتا ہے۔ مگر یہاں پہ کیا ہوتا ہے، جمہوریت 2 سال چلتی ہے، پودا اٹھا کے دیکھتے ہیں مضبوط ہوا کہ نہیں ہوا، پھر 3 سال چلتی ہیں، پھر پودے کو کھاڑ دیتے ہیں۔ تو خدا کے لیے 5 سال جس مینڈیٹ کے لوگوں نے عوام نے ووٹ دیا ہے 5 سال کے لیے، 5 سال کے بعد ان سے آپ سوال کریں کہ یہ آپ نے اس ملک کے لیے کیا کیا۔ جیسے آپ میٹرک کے بغیر ایف اے نہیں کر سکتے، ایسے ہی آپ جمہوریت کے بغیر 5 سال پورے ہونے کے بعد حکومت کا سوال جواب نہیں کر سکتے۔ مگر دوسرے ملکوں میں ایسا نہیں ہوتا، وہاں پہ ادارے اپنی حدود میں رہتے ہیں، وہاں پہ معیشت پالیسیاں نہیں بدلتی، یہاں پہ حکومت جاتی ہے تو پالیسیاں بدل دیتی ہیں، وہاں پہ جو مرضی حکومت ہے پالیسیاں وہی چلتی ہیں۔ جو بیوروکریٹس ہیں، شارفیہ ہیں، وہ ملک کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ کیوں؟ وہ پالیسیوں کو تسلسل کو جاری نہیں رکھنے دیتے۔ مگر دوسرے ملکوں میں جو آپ نے بات کی ترقی یافتہ، وہاں پہ جو مرضی حکومت ہے، چاہے دشمن کی ہے، چاہے موجودہ ان کی پارلیمانی نظام کی ہو، چاہے بادشاہ ہو، وہ پالیسیاں چلتی رہتی ہیں تو ملک ترقی کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ابھی تک ہمیں پتہ ہی نہیں آج تک چلا کہ کون سی پالیسی، جو نئی حکومت ہے وہ پچھلی پالیسیوں کو غلط کر دیتی ہے، جو آتی ہے تو اخراجات اتنے بڑھ جاتے ہیں۔ آپ نے بات کی پاکستان پہ بہت زیادہ قرضے ہیں، تو اگر حکومت 5 سال چلے گی، ایک پروجیکٹ گورنمنٹ دیتی ہے، یہ 2 ارب کا پروجیکٹ ہے، تو 5 سال میں اگر وہ مکمل نہیں کرتی تو وہ 25 ارب پہ چلا جاتا ہے۔ نئی حکومت آتی ہے، وہ اس پروجیکٹ کو روک دیتی ہے، جب دوسری حکومت دوبارہ آتی ہے تو 25 سے 100 ارب تک چلا جاتا ہے۔ تو یہ ہماری ہی پالیسیوں کا غلط تسلسل ہے کہ ہم ملک قوم کے لیے کچھ نہیں کر سکے۔ 72 سال ہو گئے ہیں ہم نے ملک کو کچھ نہیں دیا، مگر دوسرے ملکوں سے جب ہم موازنہ کرتے ہیں تو وہاں پہ تو یہ سسٹم نہیں ہے، وہاں پہ تو ادارے اپنی حدود میں ہیں، وہاں پہ تو لوگ اپنے وطن سے پیار کرتے ہیں۔ مگر یہاں پہ بے روزگاری، مہنگائی اتنی ہو چکی ہے کہ غریبوں کو روٹی نہیں ملتی۔ اور اگر کوئی غریبوں کی بات کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی واحد سنگل لارجسٹ پارٹی جس نے غریبوں کی بات کی، غریبوں کو بولنا سکھایا۔ مگر اس کی آپ غریبوں کی بات کرنے پہ، نوکریاں دینے پہ آپ پرائم منسٹر کو جیل میں بھیج دیتے ہیں، نوکریاں دینے پہ آپ پریزیڈنٹ پہ پرچے کاٹ دیتے ہیں۔ تو ہم تو روزگار دیتے ہیں، روٹی کپڑا مکان کا نعرہ پیپلز پارٹی نے لگایا، اور کس نے لگایا؟ اس ملک کی جو بڑی اصلاحات ہیں، جو بڑے کارنامے میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کی۔ پیپلز پارٹی کو جب بھی حکومت ملی ملک تباہ ہوا، خزانہ خالی ملا۔ کبھی بھی فری اینڈ پیپلز پارٹی کو حکومت نہیں ملی، اور پورے ٹائم کے لیے نہیں ملی۔ اگر بھٹو شہید کچھ کرنا چاہتے تھے، اسلامی بم بنانا چاہتے تھے، اسلامی بلاک بنانا چاہتے تھے، مگر انہوں نے، یاد ہوگا آپ کو، انہوں نے کہا جی آپ نے ایٹم بم نہیں بنانا۔ بھٹو صاحب نے UN میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ ہم گھاس کھا لیں گے مگر 1000 سال جنگ لڑیں گے۔ کسی لاڈل کو سپورٹ نہ کیا جائے، سب کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ غریب کے بچے سے آپ بلیڈ پکڑا جائے تو اس کی 10 سال ضمانت نہ ہو، اور امیر کے بچے سے کلشن کو اور گرنیڈ پکڑا جائے تو آدھے گھنٹے میں اس کی ضمانت ہو جائے۔ غریب عدالتوں میں دروازے کھڑکھٹاتا رہے، اور امیر اور جو اشارفی ہے ان کے لیے آپ آدھی رات کو بھی عدالت کھول کے فیصلہ دیں۔ جب تک جہاں پہ انصاف نہیں ہوگا، عدل و انصاف نہیں ہوگا، جہاں پہ میرٹ نہیں ہوگا، ملک ترقی نہیں کرے گا۔ مگر جو لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں، ہر دفعہ جمہوریت کے پودے کو اکھاڑتے ہیں، چلنے نہیں دیتے، اب انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ خدا کے لیے اب رحم کریں پاکستان پہ اور پاکستان کے عوام پہ۔ پاکستان ایک بات یاد رکھیں، بے نظیر کو قتل کیوں کیا گیا؟ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں کچھ لوگ، مگر پاکستان ہمیشہ کے لیے قائم دائم رہے گا، اور ایک نظریے کی بنیاد پہ پاکستان بنا ہے۔ جب تک پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ جی میاں صاحب، بعض حلقوں کا خیال ہے کہ پاکستان کی پستی کا ذمہ دار جمہوری نظام حکومت ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو یہ کرپشن اس قدر ہائی سپیڈی نہ ہو اور نہ اس طرح ہو تو پاکستان ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں، جمہوریت کا مطلب ہے گورنمنٹ آف دا پیپل، فار دا پیپل، بائی دا پیپل۔ مگر یہاں پہ جمہوری کو چلنے ہی نہیں دیا گیا۔ جمہوریت کا جب بھی پودا پروان چڑھنے لگتا ہے تو ہم اسے اکھاڑ کے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی اس میں کتنا تناور ہوا ہے۔ مگر دنیا میں جہاں بھی ترقی کی ہے، جمہوری نظام جون سا ہے، اس میں کیا ہے، بڑی آسانی ہے کہ ایک بندہ ووٹوں کے ذریعے آئے اور آ کے عوام کی نمائندگی کرے۔ اگر یہ ووٹنگ کا سسٹم نہ ہو، جمہوریت کا سسٹم نہ ہو، تو سارے جتنے بدماش ہیں، بندوقوں والے ہیں، تو وہ آ کے آپ کی جمہوریت کو کڈنیپ کر لیں گے۔
اس میں کیا ہوگا کہ جن لوگوں نے آپ کو ووٹ ڈالے ہیں وہ آپ سے آ کے سوال جواب کر سکتے ہیں، اپنے کاموں کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. اور جمہوریت کا مقصد ہی یہ ہے کہ اکثریت، جس کے پاس اکثریت ہے، اگر آپ کا کوئی مخالف بھی ہے جتنا بھی ہے پارٹی سے، تو جب اس کے پاس ووٹ کی طاقت نہیں ہوگی تو آپ ان کے پاس نہیں جائیں گے، آپ اسی کے پاس جائیں گے جن کو آپ نے ووٹ دیا. اور آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ ان سے پوچھیں جی ہم نے آپ کو ووٹ دیا. تو جمہوریت میں آپ کے پاس اکثریت بھی ہے، آپ جیت کے MP MLA بنے ہیں، سینیٹر بنے ہیں، تو ہمارے علاقے کے، ہمارے حلقے کے، ہمارے مسائل کون حل کرے گا؟ تو یہ نظام تو بہت اچھا ہے، مگر اگر اسے چلنے دیا جائے تو یہاں پہ کتنی دفعہ آپ دیکھیں جمہوریت کے پودے کو پروان نہیں چڑھنے دیا جاتا. جب تک ملک میں جمہوریت قائم نہیں ہوگی، ایسی طرح ہر پارٹی میں، ہر ادارے میں بھی جمہوریت ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ساری سیاسی پارٹیاں بھی جمہوریت، ان کے الیکشن ہونے چاہیے، ان میں جمہوریت ہونی چاہیے. دوسرے جو ادارے ہیں ان میں بھی جمہوریت ہونی ہے. یہ نہیں کہ ایک افسر اپنی مرضی کرے، منمانی کرے، نہیں، اسے پتہ ہونا چاہیے کہ میرے پیچھے جو دوسرا ادارہ ہے، میرے پیچھے جو میرے ادارے کے لوگ ہیں وہ بھی ہیں، میرے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں. تو اس سے پھر وہ جمہوریت کو نقصان نہیں پہنچے گا، وہ غلط فیصلے نہیں کریں گے. اور جو ایک جمہوری بندہ، الیکٹڈ بندہ جسے ووٹ کی طاقت سے آیا ہے، تو وہ بھی آپ سے آ کے بیوروکریسی سے، افسران سے سوال و جواب کرے گا، یہ ہمارے علاقے کے کام کریں. یہاں پہ سسٹم تو موجود ہے. یہاں پہ آپ یہ مالی، یہ چھوٹا سا طبقہ ہے، مالی ہے. میں پچھلے دنوں رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ لاہور میں 8,000 مالی ہیں سرکاری، مگر انہوں نے آج تک آفس کا منہ نہیں دیکھا، تنخواہیں لیتے ہیں. ہمارے جتنے بھی پارکس ہیں، جتنی مارکیٹیں، وہاں پہ 13,000 سویپر ہیں، مگر انہوں نے جا کے ابھی تک صفائی نہیں کی. میرا پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ملک ہے، لیکن اس میں حکمت عملی کا زبردست فقدان ہے. اب کیا کنسیڈر کرتے ہیں آگے کوئی آنے والی جمہوریت، آنے والی کوئی جمہوری حکومت اس ضمن میں کوئی اقدامات کر پائے گی اور یہ ملک اپنی ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا؟ جی دیکھیں، جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے تو یہ پالیسیاں کس نے بنانی ہیں؟ سیاستدانوں نے بنانی ہیں، ملازموں نے نہیں بنانی. پاکستان میں لاکھوں ایکڑ زرعی اراضی بنجر پڑی ہے. پاکستان میں چاروں موسم ہیں، دریا ہیں، سمندر ہیں، ہر طرح کا پھل ہے. یہ پالیسیاں کس نے بنانی ہیں؟ جمہوری حکومت نے بنانی ہے، جمہوری لوگوں نے بنانی ہے، ملازموں نے نہیں بنانی. آپ باہر کے ملکوں میں دیکھیں، پہاڑوں پہ چوٹی پہ جا کے انہوں نے فصلیں اور پھل اگا دیے. کہ پاکستان میں یہ نہیں ہو سکتا؟ دنیا کے سب سے زیادہ خزانے بلوچستان میں، کہ ہم وہ نہیں نکال سکتے؟ کیوں نہیں نکالتے آپ؟ کس نے روکا آپ کو نکالنے سے؟ پاکستان میں آپ ترقی کیوں نہیں کر سکتے کہ کسی نے آپ کو ترقی کرنے سے روکا ہے؟ یہ سب کچھ ریلیٹڈ ہے جمہوریت سے. جب تک جمہوری نظام نہیں چلے گا آپ کا ملک ترقی نہیں کرے گا. ہمیں عام لوگوں کو، عام بندوں کو تو یہ بات سمجھ میں آ گئی، مگر وہ ملازموں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ گئی. بھٹو شہید کو اگر قتل نہ کیا ہوتا، اس کا قصور کیا تھا؟ اس نے کوئی کرپشن کی تھی؟ اس نے کوئی ڈاکے ڈالے تھے؟ اس پہ کوئی پیسے کا لین دین کا الزام تھا؟ اس نے غریبوں کی بات کی تھی، اس ملک کے محکوموں کی بات کی تھی، تو اسے آپ لوگوں نے پھانسی پہ لگا دیا. دیکھیں نا، آئین بنانے والوں کو آپ نے پھانسی پہ لگا دیا اور آئین توڑنے والوں کو آپ نے ایکسٹینشن پہ دے دی. تو مگر یہ میں سمجھتا ہوں جب تک جمہوری نظام چلے گا نہیں، ملک ترقی نہیں کر سکے گا. جو بھی حکومت آئے اسے پورا موقع ملے، پورے وسائل دیے جائیں اور پھر اس سے حساب کتاب کیا جائے. مگر جب تک اس کے علاوہ بھی، جب تک ادارے اپنی حدود میں نہیں رہیں گے، آج پوری دنیا میں دیکھیں آپ، بھٹو صاحب کے مرڈر کو جوڈیشل مرڈر کہا جاتا ہے، مگر یہاں پہ وہ بس ضد ہے. خود عدلیہ کے جو اس وقت کے چیف جسٹس ہیں انہوں نے اقرار کیا تھا کہ ہم نے سیاسی قتل کیا، مرڈر کیا. مگر اگر وہ سلسلہ نہ رکتا تو آپ نے دیکھنا تھا پاکستان نے سونے کی چڑیا بننی تھی. ذوالفقار علی بھٹو شہید یہاں پہ اسلامی بینک بنانا چاہ رہے تھے. پورے جو 57 یا 8 ملک ہے ان کا اگر سرمایہ ادھر ہوتا تو ہمیں قرضے کی ضرورت ہی نہیں پڑنی تھی. وہ ایٹم بم بنانا چاہتے تھے، انہوں نے بنایا. پھر انہوں نے 1974 میں اسلامی سربراہی کانفرنس لاہور میں کی. تو ان کاموں سے روکنے کے لیے وہ جمہوری بندے تھے نا، جمہوریت کی بات کرتے تھے. یہ جو آج غریب بندہ بات کرتا ہے، جو زبان ہے ہمیں بھٹو شہید نے دی، اور اس کی پاداش میں انہیں قتل کر دیا گیا. انہیں کہا کہ ہم آپ کو عبرت کا نشان بنا دیں گے، مگر انہوں نے کہا نہیں، میں اپنی غریب عوام کی بات کروں گا. انہیں جہاز لینے کے لیے آگے کہ ملک چھوڑ دے، معافی نہ مانگے، انہوں نے کہا نہیں، میں طریقے ہاتھوں نہیں بننا چاہتا، میں اپنے ملک میں
मरना चाहता हूँ। बेनज़ीर भुट्टो को किसने रोका? सारी दुनिया कह रही थी कि आप ना जाएं, आपकी जान को खतरा। उन्होंने कहा नहीं, मैं अपने वतन की मिट्टी में मरना चाहता हूँ। तो मेरे भाई, जब तक जमहूरी निज़ाम नहीं चलेगा, उसे सपोर्ट नहीं की जाएगी, अदारों को सपोर्ट नहीं की जाएगी, जिसका मैंडेट है उसे तस्लीम नहीं किया जाएगा। ये लाडले नहीं बनाए जाएंगे, ये सिलेक्टेड नहीं लाए जाएंगे। आए जमहूरी निज़ाम है ना, अपनी अक्सरियत के बलबूते पे आए। अगर एक इलाके में 2 चौधरी हैं, जो इसके पास ज़्यादा वोट है तो उसे आना चाहिए। तो जमहूरी निज़ाम चलेगा। आने वाली हुकूमत इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। हमने बेशुमार कारनामे किए हैं और अब भी हम रोटी कपड़ा मकान और जमहूरी निज़ाम को चलाएंगे और उसकी गारंटी देते हैं इंशाल्लाह। पाकिस्तान जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वज़ीर ख़ारजा बन के पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया, इस तरह अगली हुकूमत वज़ीर आज़म बन के वो पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल करेंगे। जी मियाँ अयूब साहब, आपने अपनी पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दी। ऐद शबाब में ही आप जियाले थे, स्टूडेंट लीडर रहे, फिर आगे एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर भी बने। अभी स्टेटमेंट दिया है एक ज़रदारी साहब ने कि बिलावल भुट्टो साहब जो है वो अभी अंडर ट्रेनिंग है। आप इसको किस नज़र से देखते हैं? क्या इस बात के तनाजुर में क्या मुल्क के वज़ीर आज़म को अंडर ट्रेनिंग होना चाहिए? जी शायद जो आपने सवाल किया आसफ अली ज़रदारी के हवाले से कि उन्होंने कहा कि जी बिलावल अभी बच्चा है, अंडर ट्रेनिंग है, तो देखें मेरे ख्याल में आप जितनी मर्जी इंसान की उम्र हो जाए, अगर उसका वालिद हयात है तो उसके लिए वो बच्चा ही होगा। बिलावल भुट्टो ज़ेर तरबियत होना, उन्होंने जिस नज़रिए से बात की वो तजर्बे की बुनियाद पे, एक्सपीरियंस की बात पे की है। मछली के बच्चे को कौन तैरना सिखा सकता है? बिलावल भुट्टो ज़रदारी की वालदा प्राइम मिनिस्टर, उसका बाप प्रेसिडेंट, उसका नाना 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर। तो बिलावल भुट्टो ने जो इस छोटी उम्र में, मैं चैलेंज करता हूँ कि मुझे दिखाएं दुनिया का कोई लीडर जिस इस उम्र में इतनी बड़ी पार्टी को चला रहा हो और दुनिया का वाहिद वज़ीर ख़ारजा बना है जिसकी इतनी कम उम्र, किसी की इतनी कम उम्र में नहीं बना। भुट्टो साहब ही वज़ीर ख़ारजा बने थे, उनकी उम्र ज़्यादा थी। तो उसने बनते ही क्या किया, मुल्क को ग्रे लिस्ट से निकाला, मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। तो प्यार में, मोहब्बत में हर बाप अपने बेटे को कह देता है कि यार अभी मेरा बच्चा है, तो इसमें बुरा मनाने की तो कोई बात नहीं है। मगर हमारे मीडिया ने उसे हेडलाइन बना दी, सुर्खियां चल रही हैं, वजाहतें देनी पड़ रही हैं। ऐसी कोई बात नहीं। बच्चे बच्चे ही होते हैं, जो वालिदैन होते हैं उन्हें, अगर हमारे बाप ने कई दफ़ा हमें झिड़का कहा यार आपको किसी चीज़ का नहीं पता, तो इसका ये मतलब नहीं होता कि नहीं पता। अगर उन्होंने पॉजिटिव सेंस में बात की है और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ही प्राइम मिनिस्टर बनना है और तो पीपल्स पार्टी में इस वक्त कोई नहीं है। तो जैसे भुट्टो साहब से बेनज़ीर आई थी, बेनज़ीर से ज़रदारी साहब आए और अब बिलावल भुट्टो आए हैं, तो ये सिस्टम तो चलता रहता है। तो बुजुर्ग बड़े बच्चों के बारे में कहते रहते हैं, मगर मीडिया ने इसे एक इशू बना दिया। हालांकि ये कोई बात नहीं, ये पॉजिटिव बात है। और माँ बाप बच्चों को कहते हैं झाड़ते भी जी तुम्हें किसी चीज़ का नहीं पता, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि बिलावल को नहीं पता। पाकिस्तान की सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, इतनी बड़ी पार्टी को वो चला रहे हैं, इतनी बड़ी पार्टी के वो चेयरमैन हैं, वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, तो एम तो नहीं बन गए ना। और उनके खून में जमहूरियत और सियासत शामिल है, उन्हें किसी से डिक्टेशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये कुछ मखसूस तबका है जो बाप बेटे में नाराज़गी करवाना चाहता है, लड़ाई कराना चाहता है। ऐसा नहीं है, हमने वजाहत कर दी है, कोई ऐसा मसला नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ज़रदारी होंगे और 30 नवंबर को हमारा पीपल्स पार्टी का यौम तासीस कोयटा में हो रहा है और उसमें वो स्पीच करेंगे। मियां साहब, बहुत सारे दौरे हुकूमत आपकी नज़र से गुजरे, भुट्टो साहब के साथ भी आपने वक्त गुजारा, उस वक्त आप जाले थे, फिर बेनज़ीर भुट्टो साहबा का दौर हुकूमत आया और अब फिर ये पीपल्स पार्टी का दौर है। इन तीनों अदवार में आप क्या फ़र्क महसूस करते हैं? इस पर ज़रा रोशनी डालें। देखें जी शाह साहब, बड़ा ज़बरदस्त सवाल आपने किया है। भुट्टो शहीद था, उसका नेमन बदल नहीं हो सकता। जो काम उसने किया इस थर्ड वर्ल्ड कंट्री के लिए, दुनिया की तीसरी ताकतों के लिए, उससे बढ़ के कोई नहीं हो सकता। वो भुट्टो में एक करिश्मा था, एक जादू था उसमें। हम बहुत छोटे थे, 4th-5वीं क्लास में पढ़ते थे। जब भुट्टो साहब इंग्लिश में तकरीर करते थे तो हमारे मोहल्लों में बड़े रेडियो होते थे, तो यकीन करें अंगूठा छाप, जिन्हें उर्दू नहीं पंजाबी नहीं बोलनी आती, भुट्टो साहब की तकरीर हो रही है रेडियो पे, दूध दही वाली दुकान पे लगा हुआ है, तो लाइनों की लाइनें लगी हैं, समझ नहीं आ रही, मगर वो भुट्टो साहब की तकरीर सुन।
اور भुट्टो साहब एक करिश्मा है। काश के अगर आज भुट्टो साहब होते तो पाकिस्तान सुपर पावर होता, मगर उन्हें रास्ते से हटा दिया गया। फिर उनके बाद उनकी बेटी बेनजीर भुट्टो आ गई, उसमें लोगों को भुट्टो साहब की शक्ल नजर आती थी। तो देखे दुनिया की कितनी बहादुर खातून है, तो उसने कितने मसाइल का सामना किया। एक औरत होते हुए नहीं कर सकती। यहाँ तो आप एक SHO का मुकाबला नहीं कर सकते, उसने पूरी रियासत से टक्कर ली, जर्नलों का मुकाबला किया, डरी नहीं, दगमाई नहीं, भागी नहीं, और उसने खड़े होके जंग लड़ी। अपने बाप के जनाजे को नहीं देख सकी, उनकी शक्ल नहीं देख सकी, उनके जनाजे में शिरकत नहीं कर सकी, मगर उसने अपने अज़म और हिम्मत पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, खड़ी रही, और उसने अपने अमल और किरदार से साबित किया, और वो पाकिस्तान की आके वज़ीर आज़म बने। ये कोई मामूली बात नहीं। दुनिया में मुझे एक मिसाल दिखा रहे हैं कि जिसका बाप शहीद हो गया हो, जिसकी माँ मर गई हो, जिसके 2 बेटे भाई शहीद कर दे गए हो, जिसके शोहर को 14 साल जेल में रखा हो, ऐसी औरत मैं कहता हूं मुझे कहीं नजर नहीं आती। अब आसिफ अली जरदारी आ गए। आसिफ अली जरदारी को भी मर्द हुर कहा गया, मर्द मुजाहिद कहा गया। उन्होंने भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, उन्होंने भी 13-14 साल जेल काटी, खड़े रहे, डगमगाए ने। उसके बाद अब बिलावल भुट्टो जरदारी आ गए, जिसका बाप मर्द मुजाहिद जिसे कहा गया, जिसकी माँ को बहादुर कहा गया, और जिसके नाना को दुनिया का नंबर 1 लीडर तस्लीम किया। आज भी लोग तस्लीम करते हैं, और जरदारी साहब की सियासत को समझने के लिए आज भी सियासतदान कहते हैं कि PhD की जरूरत है। और बेनजीर कितनी बहादुर खतून थी। तो पीपल्स पार्टी को अगर मौका मिले जमहूरियत के लिए काम कर, जब भी आप हमें मौका मिलता है, वसाइल नहीं होते और शिकायतें रख दी जाती हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी में बहुत ज़्यादा टैलेंट है। वो अपने नाने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नक्शे कदम पे चलते हुए, अपनी वालदा बेनज़ीर भुट्टो के नक्शे कदम पे चलते हुए, और अपने वालिद मर्द हुर मर्द मुजाहिद आसिफ अली जरदारी के नक्शे कदम पे चलते हुए, जो उनके अधूरे मिशन रह गए हैं, नामुकम्मल काम रह गए हैं, इस दफा गवर्नमेंट में आ गए बिलावल भुट्टो जरदारी, वो पूरे करेंगे। बिजली के बिल का मसला है, सबसे बड़ा मसला आज बिजली के बिल का है। महंगाई इतनी हो चुकी है, गैस है, पेट्रोल की मसूनात महंगी हैं, बेरोजगारी है, मगर बिजली एक बहुत बड़ा इशू है, प्रॉब्लम्स है। लोग बिजली का बिल नहीं दे सकते, अपनी घरों की चीजें बेच रहे हैं, खुदकशियां कर रहे हैं। यकीन करें, हमें जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो थी, आपको याद होगा कि हम बिजली में भी वाफर मकदार में थे, हम चीनी भी हमसाया मुल्कों को बेचना चाह रहे थे, मगर जमहूरियत को चलने नहीं दिया जाता। इंशाअल्लाह ताला बिलावल भुट्टो जरदारी आएंगे, अवाम के मसाइल हल करेंगे, महंगाई खत्म करेंगे, और बिजली के बिलों की अदायगी के लिए ऐसा सिस्टम लाएंगे कि गरीबों को बिजली फ्री की जाए और अमीरों से भी बिजली कम कीमत पे ली जाए। दुनिया में तो ये होता है कि आप जितनी बिजली ज्यादा इस्तेमाल करते हैं वो आपको बिल कम कर देते हैं, मगर पाकिस्तान में उल्ट है, जितनी बिजली ज्यादा इस्तेमाल करेंगे उतना रेट टैरिफ ऊपर चला जाता है। इस नाइंसाफी को हम खत्म करेंगे, गरीबों को रोटी कपड़ा और मकान हम दोबारा देंगे। जो भुट्टो साहब ने, शहीद ने और बेनजीर ने मिशन अधूरा छोड़ा था, बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में जब वो वज़ीर आज़म बनेंगे, हम इंशाल्लाह तमाम वादे पूरे करेंगे और गरीब अवाम के लिए सहूलतें मुहैया करेंगे, उनके मसाइल हल करेंगे, बेरोजगारी ख़त्म करेंगे, और एक मिसाली दुनिया का नौजवान तरीन वज़ीर आज़म ही ये काम कर सकता है। इस वक्त पाकिस्तान को नए टैलेंट, नए ब्लड की जरूरत है। बुजुर्गों की जरूरत नहीं है, बूढ़ों की जरूरत नहीं है जो 4-4 बारियां ले चुके हैं। पाकिस्तान में 60% से ज्यादा यूथ है, क्योंकि मैं यूथ का एडवाइजर रहा हूं, मिनिस्टर रहा हूं। दुनिया में 1.5 अरब से ज्यादा चाइना और इंडिया की आबादी है, मगर वहां इतनी यूथ नहीं है जितनी पाकिस्तान में यूथ मौजूद है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी नौजवानों के नुमाइंदे हैं, खुद नौजवान है, और दुनिया में जितनी भी तहरीकें चली हैं, जितने भी इनकलाब आए, नौजवान ही लेके हैं। तो हमारा लीडर, हमें फख्र है, नौजवान है, और वही इस मुल्क की कौम की और नौजवानों की तकदीर बदलेगा और पाकिस्तान का खोया हुआ मुकाम हासिल करेगा। जिए भुट्टो, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी नाज़रीन, आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब मियां मोहम्मद अयूब की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बेपनाह पोटेंशियल मौजूद है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कुर्बानियाँ नाकाबिल फरामोश हैं। आगे उनकी बेटी बेनज़ीर भुट्टो ने मुल्क कौम के लिए
جو اقدامات کیے ہیں وہ قابل تحسین ہیں، اور یہ تیسری ان کی پشت میں جو بلاول بھٹو ہیں انہوں نے چند دنوں میں اپنا کردار سامنے پیش کر کے دکھا دیا ہے۔ جو جس ڈیوریشن میں انہیں وزارت خارجہ کا قلمدان سونپا گیا، انہوں نے جو کام کیے ہیں اور جو انہوں نے دوسرے ممالک سے ریلیشن ڈیولپ کرنے کے لیے اقدامات کیے ہیں قابل تحسین ہیں۔ پاکستان میں بے پناہ پوٹینشیل موجود ہے، پاکستان میں بہت سارے وسائل موجود ہیں۔ آئندہ پیپلز پارٹی اس کے ضمن میں خوبصورت اقدامات کرے گی اور پاکستان کو ترقی کی شاہراہ پر گامزن کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اب پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، اپنے میزبان نظر حسین محبوب کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔